इंजन को एक बर्ड अगर टकराए तो उसको फाड़ के भी निकल जाता है। जो पायलट मेडे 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 के अल्फाज कह दे, सब जहाज़ों पे उसको तरजीह दी जाती है, सब एजेंसीज अलर्ट हो जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अरूसा खान और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। कराची में एक इंतहाई अफसोसनाक तैयारा हादसा पेश आया जिसमें मुतअद्दिद अफराद अपनी जानें गंवा चुके हैं। PIA का तैयारा 8303 लाहौर से 1 बजे उड़ा और 2:45 पर उसने कराची एयरपोर्ट पर लैंड होना था, लेकिन उससे पहले तैयारा पायलट के कंट्रोल से बाहर हो गया और लैंडिंग गियर में मसला होने की वजह से तैयारा हादसे का शिकार हो गया। इस हादसे को लेकर आपके मेरे हम सब के ज़हनों में बहुत से सवालात हैं और इन सवालात के जवाबात जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एयर वाइस मार्शल साजिद हबीब साहब। साजिद हबीब साहब एक्स एयरफोर्स पायलट, क्वालिफाइड एविएशन सेफ्टी और एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन एक्सपर्ट रहे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान सिविल एविएशन के एडिशनल डायरेक्टर जनरल और एक्टिंग डायरेक्टर जनरल भी रहे हैं। इनसे हम जानेंगे कि कौन सी ऐसी चीज़ें थी जिसकी वजह से ये हादसा पेश आया और इसके अलावा जो हादसे से पहले मेडे कॉल थी उसका क्या मतलब होता है, और 4 मंजिला इमारत की वजह से भी कहा जा रहा है कि ये हादसा पेश आया। तो क्या 4 मंजिला इमारत भी एयरपोर्ट की हदूद में तामीर करना जायज़ है या नहीं, ये सब सवालात और इनके जवाबात हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। मेरा पहला सवाल ये है कि जहाज़ को ये हादसा पेश आया तो जहाज़ कितना चला हुआ था, कितना पुराना था, और अगर जहाज़ पुराना था तो क्या पुराना जहाज़ एक कमर्शियल फ़्लाइट के लिए उड़ाना चाहिए? सबसे पहले बात ये कि जो भी जहाज़ पाकिस्तान में किसी भी एयरलाइन या किसी भी के पास वो उड़ने के लिए मंगवाया जाता है या आता है किसी एयरलाइन के पास, किसी फ्लाइंग क्लब के पास, तो उसकी बड़ी स्ट्रिक्ट रूल्स और रेगुलेशंस हैं, उसकी लाइफ डिफाइंड है, उसके कंपोनेंट्स की लाइफ डिफाइंड है। तो उसको मीट करते ही कोई जहाज़ जो है वो पाकिस्तान में आके किसी भी तरीके से लीज पे आए या ख़रीदा जाए तो वो फ्लाई कर सकता है। सर, जहाज़ एक कमर्शियल फ़्लाइट के लिए उड़ रहा है और उसमें वो 100 से ज़ायद पैसेंजर्स को वो लेके जा रहा है, तो जहाज़ को उड़ने से पहले उसकी मुरम्मत, उसकी मेंटेनेंस, तो ये सब किसकी ज़िम्मेदारी होती है? देखिए, बुनियादी तौर पे जो जहाज़ जिस भी कंपनी का या एयरलाइन का होता है ये उनकी ज़िम्मेदारी होती है, और उनकी जो टीम होती है, जो उनकी इंजीनियरिंग टीम होती है, वो बड़े स्ट्रिक्ट रूल्स के तहत करती है। न सिर्फ उसकी मेंटेनेंस होती है, उसमें जो मेंटेनेंस की क्वालिटी है उसको मॉनिटर किया जाता है। फिर क्वालिटी मैनेजर अश्योर करते हैं कि क्वालिटी काम की अच्छी हो, फिर क्वालिटी को कंट्रोल भी किया जाता है। फिर उसके बाद हर जहाज़ को हमारा जो पाकिस्तान सिविल एविएशन का जो एयर वर्दीनेस का डिपार्टमेंट है वो उसको चेक करता है, और फिर हर जहाज़ के कंपोनेंट की लाइफ होती है, हर जहाज़ के बहुत रेगुलर पीरियोडिक चेक्स होते हैं। तो ये सारे चेक्स से गुजर के ही एक जहाज़ जो है वो उड़ान के काबिल डिक्लेयर किया जाता है। सर, जहाज़ के टायर नहीं खुले, तो जहाज़ के जब टायर नहीं खुलते तो उसके अल्टरनेटिव क्या चीज़ होती है जो पायलट्स को अपनानी चाहिए? अगर किसी वजह से पहिए किसी भी जहाज़ के नहीं खुलते तो उसके 2-3 तरीके उसके बाद फॉलो किए जाते हैं। एक तो ये, आप एक विजुअल चेक कर सकते हैं, वो जहाज़ जो है वो ATC के सामने से गुजरता है और उसको वो बाइनोकुलर से या देख के वो विजुअली उसको बता देते हैं कि आपके व्हील जो हैं वो नीचे हैं या नहीं हैं। अगर किसी वजह से नहीं है तो फिर इसका प्रोसीजर होता है जो इनको रीसाइकिल करते हैं। अगर वो किसी वजह से नहीं खुले मेन सिस्टम से तो उनके बैकअप सिस्टम होते हैं। अगर वो सारे सिस्टम फेल हो जाते हैं तो फिर उसके बाद एक लैंडिंग का तरीका भी होता है। बताया जा रहा है कि एयरपोर्ट की हदूद में 4 मंजिला इमारत भी थी जिसकी वजह से तैयारे को हादसा पेश आया। तो क्या 4 मंजिला इमारत का या बड़ी बिल्डिंग्स एयरपोर्ट्स की हदूद में बनानी चाहिए? आपके जो रनवे की तरफ अप्रोच होती है दोनों साइड से या उनका डिपार्चर होते हैं, उसके अंदर डिफाइंड है कि कितने डिग्री की कोण में किस हद तक की बिल्डिंग बन सकती है या नहीं बन सकती। तो अगर कोई ऐसी कंस्ट्रक्शन कहीं पे पाई जाएगी, पहली तो बात यह है कि कोई भी कंस्ट्रक्शन करने के लिए उनको सिविल एविएशन से, और अगर जॉइंट यूज़र है तो पाक फ़िज़ाइया से भी NOC लेना पड़ता है। तो मेरे ख्याल में ऐसा होना नहीं चाहिए कि अगर कोई अनऑथराइज्ड बिल्डिंग उस कोण के अंदर बननी नहीं चाहिए, और क्योंकि इसमें जो कंसर्न स्टाफ है बड़ी विजिलेंट रहते हैं इस मामले में। सर, एविएटर्स का मानना है कि फाइनल अप्रोच के टाइम जहाज़ स्टॉल हो गया था, तो स्टॉल क्या होता है? जो जहाज़ उड़ता है उसको कुछ एक फोर्सेस होती हैं जो कि जिसको हम लिफ्ट कहते हैं, जो कि जहाज़ को लिफ्ट करती है। वो हवा जो गुजरती है विंग्स के ऊपर से, उसके हिसाब से वो लिफ्ट जनरेट होती है, और किसी भी वजह से
آپ جہاز کی لمیٹیشنز کو کراس کریں، جس میں سپیڈ کا ڈراپ ہونا، ہر جہاز کی ایک سٹالنگ سپیڈ ہے، اگر اس سے کم سپیڈ لے جائیں گے تو جہاز سٹال ہو جائے گا۔ ہر جہاز کا ایک اینگل آف اٹیک جس کو کہتے ہیں، جس کو آپ کہتے ہیں کہ کتنی نوز اٹھائی ہونی چاہیے کتنی سپیڈ کے اوپر، اس کو اگر آپ حدود کے اندر رکھیں گے تو جہاز سٹال نہیں ہوگا۔ وہ ونگ جو ہے ان کے اوپر سے گزرنے والی ہوا اتنی لفٹ یا اپورڈ فورس پروڈیوس کرتی رہے گی کہ جہاز ہوا میں اڑتا رہے۔ اگر آپ اسے ایکسیڈ کر جاتے ہیں یا سپیڈ اس سے ڈراپ ہو جاتی ہے تو وہ سپیڈ میں اتنی اس ہوا میں اتنی پاور نہیں ہوتی کہ جہاز کو ہوا میں رکھ سکے، تو وہ جب گر جاتا ہے یعنی کہ وہ لفٹ ختم ہو جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں سٹال ہو جانا۔ سر، جو مفروضے سامنے آ رہے ہیں اس حادثے کے، اس میں ایک مفروضہ یہ بھی ہے کہ برڈ سٹرائک بھی ہو سکتی ہے اس حادثے کی وجہ، تو برڈ سٹرائک کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے، برڈ سٹرائک جو ہے یہ بہت سے فضائی حادثات کی وجوہ ہے، جس کے لیے بار بار لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ اپنے ایئرپورٹ کے اطراف میں کچرا نہ پھینکیں، ایسی چیزیں نہ پھینکیں، کیونکہ برڈ جو ہے، جو سپیڈ ہے اور جو ایک کا سائز ہے، وہ جہاز کا ہے یا برڈ کا ہے، وہ دونوں مل کے اتنی زور کا امپیکٹ فورس کریٹ کرتے ہیں کہ وہ جہاز کو ایٹ ٹائمز اس کے انجن کو ایک برڈ اگر ٹکرائے تو اس کو پھاڑ کے بھی نکل جاتا ہے۔ اگر رن وے کے اطراف میں برڈز اڑ رہے ہیں اور برڈ ایسی جگہ سٹرائک کرتا ہے جو انجن کے اندر سے گزر جائے تو انجن کی پاور ختم ہو سکتی ہے۔ کہتے ہیں کہ جہاز ایک دفعہ رن وے پہ آیا ہے اور رن وے پہ آنے کے بعد وہ دوبارہ سے فضا میں اڑا ہے، تو بیلی لینڈنگ اس کو کہا جا رہا ہے، تو یہ بیسیکلی وہ مین پروسیس کیا ہوتا ہے بیلی لینڈنگ کا؟ فائنلی آپ کے جہاز کے لینڈنگ ایریا پہیے نہیں نکل رہے تو اب آپ کیا کرتے ہیں؟ اب آپ کو جہاز کو لینڈ تو کرانا ہے، تو پھر آپ کو جب اس کے بغیر ویلز کے لینڈ کراتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں بیلی کے اوپر لینڈ کرانے کو بیلی لینڈنگ کہتے ہیں۔ لیکن اس کے کچھ پھر پروسیجرز ہوتے ہیں، اس میں رن وے کو فوم بھی کرتے ہیں تاکہ رن وے کے سرفیس اور جہاز کی رگڑ کی وجہ سے آگ نہ لگے۔ کیپٹن کو اپنا جو فیول ہے اس کو برن کرنا پڑتا ہے فضا میں اڑتے اڑتے، تاکہ وہ بالکل منیمم ہو جائے اور آگ کا جو خدشہ ہے لینڈنگ کے بعد وہ کم سے کم ہو۔ تو بغیر پہیوں کے جب آپ کو مجبوری میں لینڈ کرنا پڑے تو اس کو ہم بیلی لینڈنگ کہتے ہیں۔ کسی بھی طیارے کو حادثہ پیش آتا ہے تو حادثے کے بعد کہا جاتا ہے کہ بلیک باکس ملے گا تو تحقیقات ہوگی، تو بلیک باکس کیا ہوتا ہے؟ بلیک باکس بیسیکلی ایک آپ یوں سمجھ لیں کہ فلائٹ ڈیٹا جو بھی جہاز کا اس کو سٹارٹ کرنے سے لے کے آخر تک وہ لینڈنگ ہے یا خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہے، اس کی ایک ایک چیز کو ریکارڈ کر رہا ہوتا ہے، اس کو فلائٹ ڈیٹا ریکارڈر کہتے ہیں۔ پھر اسی طرح ایک کاکپٹ وائس ریکارڈر ہوتا ہے، اس کو آپ ملا کے آپ بلیک باکس ایک عام زبان میں کہتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر ایک ایک چیز، جہاز کس وقت کس ہائٹ کے اوپر تھا، کس سپیڈ کے اوپر تھا، اسی طرح پائلٹس کی آوازیں، ان کی کالز، یہ ساری چیزیں ریکارڈ ہوتی ہیں۔ تو یہ جس کے اندر فلائٹ کا پوری پرواز کا سارا ڈیٹا جو ہے ریکارڈ ہو رہا ہوتا ہے، اس کو ہم بلیک باکس کہتے ہیں۔ حادثے سے پہلے پائلٹس کی جو گفتگو ہوئی اس میں میڈے کال بھی بولا جا رہا تھا، تو یہ میڈے کال کیا ہوتی ہے؟ میڈے کال ایویشن میں اس وقت یہ ورڈز استعمال ہوتے ہیں اور 3 دفعہ کہا جاتا ہے جبکہ جہاز کو شدید خطرہ ہو حادثے کا، جس میں کہ جہاز تباہ ہو سکتا ہے، گر سکتا ہے، جانی نقصان ہو سکتا ہے۔ جب یہ سچویشن ہوتی ہے تو اگر فضا میں 100 جہاز بھی اڑ رہے ہیں تو جو پائلٹ میڈے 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 کے الفاظ کہہ دے، سب جہازوں پہ اس کو ترجیح دی جاتی ہے، سب ایجنسیز الرٹ ہو جاتی ہیں اور اس کو ٹوٹل پرائرٹی نمبر 1 دی جاتی ہے، اس کو ہیلپ کی جاتی ہے، ریسکیو سروسز تیار ہو جاتی ہیں اور رن وے کو، ایئر فیلڈ کو اس کے لیے مکمل طور پر اویلیبل کر دیا جاتا ہے۔ آخری سوال، آپ کا اتنا ماشاءاللہ سے تجربہ ہے، اگر اس پائلٹ کی جگہ پہ آپ ہوتے اور یہ حادثہ یا یہ سین کریٹ ہوتا تو آپ کیا کرتے؟ ہیومن فیکٹر ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کسی بھی ایکسیڈنٹ میں، لیکن ہم بھی جب پائلٹس کو ٹرین کرتے ہیں یا جب ہمیں ٹرین کیا گیا تھا تو ہمیں تمام ایمرجنسی سچویشنز کو ہینڈل کرنے کی ٹریننگ دی جاتی ہے، اس لیے جو نالج ہے جہاز کا وہ بہت ہی ضروری ہے ہینڈل کرنے کے لیے۔ تو میں یا کوئی بھی ہوتا تو ہم اپنے ایکسپیرئنس اور نالج کے حساب سے، سچویشن کے حساب سے اس کو ہینڈل کرنے کی کوشش کرتے، اور باقی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بہت شکریہ سر۔ شکریہ۔ جی ناظرین، ہماری بس اتنی سی دعا ہے کہ جو لوگ اس حادثے کا شکار ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان عروسہ خان کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔